26वीं आईनी तरमीम मंजूर कराने की एक और कोशिश। आईनी तरामीम की मंजूरी के लिए विफाकी काबीना का इजलास आज 2:30 बजे होगा। रात गए काबीना इजलास में विफाकी वजीर कानून ने तरामीम पर ब्रीफिंग दी। आजम नजीर तारड़ कहते हैं आईनी तरमीम का मसवदा कुछ तब्दीलियों के बाद आज काबीना में पेश किया जाएगा। मौलाना फजल रहमान की तजावीज को मुसवदे का हिस्सा बनाया गया है। काबीना इजलास में यह भी तय होगा ये बिल सरकारी तौर पर पेश हो या कोई जमात पेश करे। बिलावल भुट्टो की काबीना इजलास में खुसूसी शिरकत। मौलाना फजल रहमान से मुलाकात पर आगाह किया। तरमीम आज सेनेट और कौमी असम्बली में पेश की जाएगी। सेनेट का इजलास दोपहर 3 बजे और कौमी असम्बली का इजलास शाम 6 बजे होगा। पीटीआई सियासी कमेटी का आईनी तरमीम के अमल का हिस्सा न बनने का फैसला। दोनों ऐवानों में आईनी तरमीम के लिए वोटिंग का मुकम्मल बाइकआउट का ऐलान। राय शुमारी में हिस्सा लेने वाले पीटीआई अरकान कौमी असम्बली और सेनेट के खिलाफ एहतजाज का फैसला। तहरीक इंसाफ की सियासी कमेटी के खुसूसी इजलास का इलामिया जारी। इलामी में कहा गया है मैंडेट पर काबिज गिरोह आइन को बदलने का इखलाकी, जमहूरी और आईनी जवाज नहीं रखता। पीटीआई टिकट पर मुंतखब अरकान सेनेट, कौमी असम्बली पार्टी पॉलिसी और बानी की हिदायत के पाबंद हैं। पार्टी पॉलिसी से रूगर्दानी करने वालों की रिहाइश गाहों के बाहर पुरअमन धरने देंगे। मेरी एक ज़ाती राय है कि उनको मुतफिक नहीं किया जा सकता, क्योंकि उनकी ये सियासत ही नहीं है। मुतफिक होना, किसी के साथ बैठना, मुज़ाकरात करना, जमहूरियत में जो डायलॉग की अहमियत है उसको जो है वो जांचना, ये उनकी सियासत ही नहीं है। मेरी जाती राय है पीटीआई को मुत्तफिक नहीं किया जा सकता। पीटीआई की सियासत डायलॉग की नहीं है। दुआ गो हूं मौलाना कामयाब हूं। मुशीर वजीर आजम राना सना कहते हैं अब तहरीक इंसाफ ने किससे मशवरा करना है। पीटीआई मौलाना फजल रहमान को चक्कर दे रही है। ख्वाजा आसिफ बोले तरमीम में कोई ताखीर नहीं हुई। आईनी तरमीम के लिए मुसवदा आज दोनों ऐवानों में पेश कर दिया जाएगा और तरमीम आज ही दोनों ऐवानों से पास होगी। आईनी तरमीमी बिल का मसवदा जब हमारी तरफ से मुकम्मल हुआ और हमने उसका एक आखिरी ड्राफ्ट तैयार कर लिया तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो क़यादत, उन्होंने ख्वाहिश जाहिर की कि हम बानी पीटीआई से मुलाकात करना चाहते हैं ताकि इस इत्तिफाक राय को उनकी तायीद और मंजूरी हासिल हो सके। बिलावल भुट्टो और मौलाना फजल रहमान की तवील मुलाकात। मौलाना फजल रहमान ने कहा इस वक्त तरमीमी मुसवदे के किसी खास नुक्ते पर एतराज़ नहीं, आज पीटीआई का जवाब भी आ जाएगा। बानी पीटीआई का पैगाम मेरे पास पहुंचाया गया जो मस्बत रवैये का इजहार था। बिलावल भुट्टो ने कहा पूरे यकीन है मौलाना फजल रहमान पीटीआई को भी कायल कर लेंगे। पीटीआई के जिन निकात पर तहफ़्फ़ुज़ात थे वो अब शामिल नहीं। ख्वाहिश है कि बिल जेयूआई खुद पेश करे। चाहता हूँ तमाम जमातों के इत्तेफाक से आईनी तरामीम हो। हुकूमत भी मौजूद है। अब तो आपकी उम्मीद है कि बात सुनी जाएगी। हुकूमत है कहाँ पे जो यहाँ पे मौजूद है? जैसी भी है। यहाँ बिलावल भुट्टो जरदारी मौजूद है, नायब वज़ीर आज़म मौजूद है, वज़ीर दाखिला मौजूद है। वज़ीर दाखिला से जुड़े हुए आपके मसाइल हैं। मेरे मसाइल नहीं भाई, मेरे आपका अपने सेनेटर से राब्ता हो गया कि नहीं? किससे जुड़े हैं? आपको बुलाया गया? अल्लाह के बंदों से जुड़े हुए। बीएनपी के रहनुमा अख्तर मैंगल की मौलाना फजल रहमान की रिहाइशगाह पर दूसरी बार आमद। सहाफ़ी ने सवाल किया सर आप इस वक्त पहुंचे हैं, खैर तो है? अब तो हुकूमत भी यहाँ मौजूद है। जवाब दिया हुकूमत है कहाँ जो मौजूद होगी। मेरे मसाइल हुकूमत नहीं अल्लाह के बंदों से जुड़े हैं। गुज़िश्ता रोज मौलाना फजल रहमान की रिहाइशगाह पर मुलाकातियों का तांता बंधा रहा। एक के बाद दूसरा मेहमान मौलाना फजल रहमान के घर आता रहा। बिलावल भुट्टो 24 घंटे में 4 मरतबा मौलाना के घर आए। पीटीआई का वफ़द भी मौलाना के घर आया। मुलाकात के बाद बानी से मिलने गया, फिर दोबारा मौलाना के घर पहुंचा। आखिरी बार बिलावल भुट्टो मौलाना को मनाने पहुंचे तो कई रहनुमा एक साथ मौलाना के घर मौजूद थे। नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार, वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी, अख्तर मैंगल एक ही वक्त में जेयूआई सरबराह के घर मौजूद रहे। पीटीआई वक्त मौलाना से मुलाकातों के बाद महमूद अचकज़ई के घर भी गया, तरामीम पर मुशावरत की।
مولانا اور حکومت کے درمیان کن شقوں پر اختلاف ABI نیوز تفصیل سامنے لے آیا۔ مولانا نے 2028 تک سود فری ریاست بنانے کے لیے آرٹیکل 38 میں ترمیم کی تجویز دی۔ پارلیمان کی خصوصی کمیٹی نے جو بل منظور کیا اس میں آرٹیکل 38 کی ترمیم شامل نہیں۔ JUI کا موقف ہے کہ سود سے پاک اسلامی مالیاتی نظام متعارف کروایا جائے۔ JUI کے آئین کے آرٹیکل 70(1) میں مزید شق شامل کرنے کی بھی تجویز، جبکہ خصوصی پارلیمانی کمیٹی کی منظور کردہ بل میں یہ تجویز شامل نہیں۔ JUI کی تجویز کردہ شق کے مطابق کسی بھی ایوان میں بل پیش کرنے پر نقل اسلامی نظریاتی کونسل کو بھیجی جائے گی۔ اکتوبر سے لے کر آج دن تک وہ قید تنہائی میں ہیں۔ 5 دن جو ہیں بجلی کاٹ دی گئی، 10 دن 8/10 کا سیل ہے، باہر نہیں نکلنے دیا گیا۔ شروع کے چند دن ان کو انتہائی غیر موزوں کھانا دیا گیا جس سے ان کا پیٹ خراب ہوا، سخت الٹیاں ہوئیں۔ انہوں نے کہا کہ میں پوری عمر جیل میں گزارنے کو تیار ہوں، میں اپنے کسی اصول پر سمجھوتا نہیں کروں۔ بانی PTI قید تنہائی میں 5 دن سے سیل میں بجلی نہیں تھی۔ بانی کو بہنوں کی گرفتاری کا علم نہیں تھا، انہیں اخبار اور کتابیں نہیں دی جا رہی۔ PTI رہنماؤں کی پریس کانفرنس سلمان اکرم راجہ نے کہا بانی PTI کو کچھ دن غیر معیاری کھانا دیا گیا جس سے ان کا پیٹ خراب ہوا، الٹیاں بھی آئیں۔ جیل انتظامیہ کا موقف بھی سامنے آ گیا، کہا بانی کو جیل میں B کلاس کی تمام سہولتیں فراہم کی جا رہی ہیں، خوراک، مطالعہ، ورزش کا خاص خیال رکھا جاتا ہے، سیل میں بجلی کی بلا تعطل فراہمی دی جاتی ہے۔ B کلاس کے تحت بانی کو اپنا کھانا الگ سے پکانے کے لیے قیدی فراہم کیا گیا۔ بانی PTI سے متعلق پھیلائی گئی خبروں میں صداقت نہیں۔ مخصوص نشستوں کے کیس میں 8 ججز کی دوسری وضاحت، چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے ڈپٹی رجسٹرار اور دیگر سے وضاحت طلب کر لی۔ ذرائع کے مطابق چیف جسٹس نے کہا اوریجنل فائل جمع کیے بغیر وضاحت کیسے جاری ہوئی۔ چیف جسٹس نے اسسٹنٹ رجسٹرار ویب ماسٹر سے بھی وضاحت طلب کی۔ ڈیپٹی اور اسسٹنٹ رجسٹرار عمل درآمد کو وضاحت کے لیے نوٹس جاری۔ ویب سائٹ پر وضاحت کیسے جاری ہوئی، ویب ماسٹر عاصم جاوید سے بھی وضاحت طلب۔ اسرائیلی فورسز غزہ کے علاقے بیت اللحیہ میں بمباری، 73 فلسطینی شہید۔ حماس رہنما خلیل الحیہ کا کہنا ہے اسرائیل منصوبوں کے تحت بیت اللحیہ سے لوگوں کو بے دخل کرنے کے لیے نسل کشی کر رہا ہے، جو نازی ازم کا ایک نیا باب ہے۔ خان یونس جانے والے 4 انجینئرز کو اسرائیلی فورسز نے شہید کر دیا۔ غزہ میں حماس کے حملوں میں 2 اسرائیلی فوجی مارے گئے۔ صہیونی فورسز کا 16 روز سے شمالی غزہ کے 3 علاقوں کا محاصرہ۔ اسرائیل کے ایران پر ممکنہ جوابی حملے کی خفیہ معلومات لیک ہو گئیں۔ CNN کے مطابق خفیہ معلومات مڈل ایسٹ اسپیکٹیٹر نامی ٹیلی گرام اکاؤنٹ پر شائع کی گئی ہیں۔ امریکہ نے تحقیقات کا آغاز کر دیا۔ امریکی عہدیدار کا کہنا ہے کہ ان دستاویزات میں ایران پر اسرائیل کے ممکنہ حملے کی تیاریوں کی تفصیلات کے علاوہ ہتھیاروں کی نقل و حمل کی معلومات بھی شامل ہیں۔ نیول چیف ایڈمرل نوید اشرف کا دورہ نیدرلینڈز، اعلیٰ عسکری قیادت سے ملاقاتیں۔ ISPR کے مطابق نیول چیف نے رائل نیدرلینڈز نیوی کے ہیڈ کوارٹرز کا دورہ کیا، مختلف شعبوں میں 2 طرفہ فوجی تعاون بڑھانے پر زور دیا۔ نیول چیف کا ڈیمن شپ یارڈ اور رائل نیدرلینڈز نیوی کے زیون ڈی پرنسن کلاس فریگیٹ کا بھی دورہ۔ ملک کا سب سے اہم فرسٹ کلاس ٹورنامنٹ قائد اعظم ٹرافی ملتوی کر دیا گیا۔ ایونٹ کا آغاز آج سے ہونا تھا لیکن حتمی ٹیمیں اور شیڈول طے نہیں پا سکا۔ ذرائع کا کہنا ہے PCB جلد نئی تاریخوں کا اعلان کرے گا۔ ڈومیسٹک ڈپارٹمنٹس کو چیئرمین PCB کی جانب سے منظوری کا انتظار ہے۔ قائد اعظم ٹرافی میں ریجنل ٹیموں کو شرکت کرنا تھی۔ اور ایمرجنگ ایشیا کپ T20 کا ہائی وولٹیج مقابلہ، بھارت اے نے پاکستان شاہینز کے خلاف 7 رن سے فتح سمیٹ لی۔ قومی ٹیم 184 رنز کے تعاقب میں دلچسپ مقابلے کے بعد 176 رنز ہی بنا سکی۔ عرفات منہاس کے 41 اور یاسر خان کے 33 رنز آئے گا۔ عبدالصمد اور عباس آفریدی کی مزاحمت بھی شاہینز کو جیت نہ دلا سکی۔ 3 وکٹیں اڑانے والے انشل کمبوج میچ کے بہترین کھلاڑی قرار۔
پاکستان شاہینز کا اگلا مقابلہ پیر کو اومان سے ہوگا.